नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। पहला पारा सूरह बकरा। लफ्ज़ी तर्जमा। व इज़ और जब फ़रक़ना हमने फाड़ा बिकुमुल बहरा तुम्हारे लिए दरिया को, वअनजयनाकुम फिर निजात दी तुमको, व अग़रक़ना और गर्क कर दिया हमने आला फ़िरऔना आले फ़िरऔन को, वअंतुम और तुम तंज़ुरून देख रहे थे। फरमाया और जब हमने तुम्हारी वजह से समुद्र को फाड़ दिया, फिर हमने तुम्हें निजात दी और हमने फ़िरौन की कौम को गर्क कर दिया और तुम देख रहे थे। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर यह एहसान जताया कि इसने एक ख़तरनाक मौके पर इनके लिए समुंदर फाड़ दिया और बनी इसराइल ने समुंदर को पार कर लिया। लेकिन जब फ़िरौन और उसकी फ़ौज ने जो बनी इसराइल का पीछा कर रहे थे समुंदर को पार करना चाहा और वह बीच रास्ते में पहुँचे तो समुंदर का पानी दोनों तरफ से मिल गया और फ़िरौन माँ अपनी फ़ौज के इसमें गर्क हो गया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को लेकर तो वहाँ से जब चले तो जो फ़िरौन था उसने अपनी फ़ौज समेत बनी इसराइल का पीछा किया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम का, कि उनको पकड़ लिया जाए। बनी इसराइल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ थी। तो जैसे ही वो दरिया के पास पहुँचे तो उनकी कौम ने कहा, बनी इसराइल ने कहा हज़रत मूसा से कि आगे आते जा रहे हैं तो आगे समुंदर है। बनी इसराइल ने कहा कि अगर हम आगे जाते हैं तो आगे समुंदर है, उसमें हम डूब जाएंगे, और अगर पीछे मुड़ते हैं तो पीछे फ़िरौन अपनी फ़ौज के साथ आ रहा है तो हम तो पकड़े गए। बनी इसराइल ने कहा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कि हम तो पकड़े गए, आगे जाते हैं तो मरते हैं, पीछे जाते हैं तो मरते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, कल्ला हरगिज़ नहीं, मेरा रब मुझे कभी तन्हा नहीं छोड़ेगा। इसलिए कि अल्लाह के हुक्म से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून जो थे वो बनी इसराइल को लेकर चले थे। तो उन्होंने कहा कि हरगिज़ नहीं, मेरा रब मुझे कभी भी तन्हा नहीं छोड़ेगा। ये भरोसा, ये तवक्कल था उनका अल्लाह ताला पर। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अपनी लाठी जो आपके हाथ में, हज़रत मूसा से कहा इसको आप दरिया पर मारें। जब हज़रत मूसा ने उसको उस लाठी को पानी पर मारा तो पानी दो हिस्से हो गया और दरमियान में खुश्क रास्ता बन गया, जैसे एक सड़क होती है। अगर आप देखें या सोचें तो गौर व फिक्र का मुकाम है कि वो जगह जहाँ पर के एक समुंदर बह रहा था उसके नीचे जो ज़मीन होगी, आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि उस ज़मीन का क्या हाल होगा। यकीनन वो दलदल की सूरत होगी, मगर क्योंकि ये अल्लाह ताला का हुक्म था और अल्लाह ताला का ये मौजज़ा था कि अल्लाह ताला ने जब से दरिया जो था वो फट गया और वो इस तरह से साइडों पर पानी खड़ा हो गया, रुक गया और बुलंद होके खड़ा हो गया जैसे कि वो कोई पहाड़ हो, और उसके दरमियान अल्लाह ताला ने रास्ता, ना सिर्फ रास्ता बनाया बल्कि उसको खुश्क भी कर दिया। खुश्क रास्ता बनाया जिस पर चलकर बनी इसराइल जो थे वो पार हो गए। जैसे ही वो पार हुए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला से पूछा कि अल्लाह ताला मैं दोबारा क्या लाठी पानी पर मारूं? अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहीं, अब आप अपनी कौम को लेकर जाएं, अब मैं इनको खुद इनसे निबड़ लूँगा, फ़िरौन से और उसके लश्कर से। जैसे उन्होंने फ़िरौन और उसके लश्कर ने देखा कि बनी इसराइल इसी दरिया से, इसी रास्ते से गुज़र कर तो समुंदर पार कर गए हैं, तो हम भी इसी रास्ते से गुज़र कर उनका जो पीछा करेंगे। वो पीछा तो किया। जैसे ही वो दरमियान में पहुँचे रास्ते के तो अल्लाह ताला का हुक्म हुआ समुंदर को कि आपस में मिल जाए। वो समुंदर जैसे पहले बह रहा था वो दोबारा से ऐसे मिल गया आपस में, और वो सब के सब गर्क हो गए। अल्लाह ताला ने सूरत आराफ में फरमाया, तो हमने इनसे इंतकाम लिया
پس انہیں سمندر میں غرق کر دیا، اس وجہ سے کہ بے شک انہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا اور وہ ان سے غافل تھے۔ سورہ یونس میں فرمایا، اور ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر سے پار کر دیا تو فرعون اور اس کے لشکروں نے سرکشی اور زیادتی کرتے ہوئے ان کا پیچھا کیا، یہاں تک کہ جب اسے ڈوبنے نے پا لیا، یعنی فرعون کو، تو اس نے کہا کہ میں ایمان لے آیا، بے شک حق یہ ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں، اور میں فرما برداروں میں سے ہوں۔ فرعون جب ڈوبنے لگا، جب اس نے دیکھ لیا کہ اب میں ڈوبنے لگا ہوں اور میری موت قریب ہے، تو اس نے اقرار کر لیا کہ میں اب ایمان لاتا ہوں۔ تو اس وقت ایمان لانا کہ جب موت سامنے ہو، تو اس وقت کا ایمان لانا جو ہے وہ کسی کو فائدہ نہیں دیتا، جبکہ اس نے نعوذ باللہ خدائی کا دعویٰ کیا ہوا تھا۔ اس نے کہا کہ میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، استغفار۔ تو اس وقت اس نے کہا کہ اب میں ایمان لاتا ہوں، تو اس وقت اس کا ایمان لانا اس کو کوئی فائدہ نہیں دیتا، اس لیے کہ وہ خوف کی وجہ سے وہ ایمان لایا۔ اور ایمان کا معاملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لا اکراہ فی الدین، کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر میں چاہتا تو تم سب کو میں ایک ہی امت بنا دیتا، مگر اللہ تعالیٰ کی یہ سنت، اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ وہ زبردستی کسی کو دین میں داخل کرے۔ تو یہ دین اور یہ ایمان جو ہے یہ محبت سے داخل ہوتا ہے دل میں۔ اللہ تعالیٰ ایسی محبت اپنے آپ سے ہماری کر دے کہ اس کی محبت میں اس کے خوف سے ڈرتے ہوئے ہم برائیوں سے بچیں۔ یہ جس دن یہ واقعہ ہوا یہ عاشورہ کا دن تھا، یعنی 10 محرم کا یہ دن پیش آیا تھا۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ یہودی عاشورہ کے دن کا روزہ رکھتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دریافت فرمایا تم اس دن کا روزہ کیوں رکھتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا یہ بڑی عظمت والا دن ہے، کیونکہ اس دن اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ان کے دشمن سے نجات دی تھی، یعنی فرعون سے۔ سو موسیٰ علیہ السلام نے اس دن روزہ رکھا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہاری نسبت موسیٰ علیہ السلام کا زیادہ حقدار ہوں۔ پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس دن کا روزہ رکھا اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو بھی روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ اور جب پھر رمضان کے روزے فرض ہونے پر عاشورہ کا جو روزہ تھا وہ نفل قرار دے دیا گیا، یعنی جو چاہے وہ رکھ لے اور جو چاہے وہ نہ رکھے، کیونکہ اس کے بعد رمضان فرض ہو گیا تھا۔ پہلے عاشورہ کا روزہ ہوا کرتا تھا فرض کہ وہ رکھنا ہوتا تھا سب نے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ بوجھ جو ہے وہ عطا کرے اور اللہ دین کے راستے پر چلنا ہمارے لیے آسان کر دے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔